बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अजीज़ तालिबात, आज का मौजू है शाद अजीम आबादी, गज़ल नंबर 1। पहले मैं गज़ल को पढ़ूंगा, आप गौर से सुने। ढूंढोगे अगर मुल्क मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हम। ताबीर है जिसकी हसरत व गम, ऐ हम नफ्सो वो ख्वाब हम। ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हम। ताबीर है जिसकी हसरत व गम, ऐ हम नफ्सो वो ख्वाब हम। ऐ दर्द बता कुछ तू ही बता, अब तक ये मअमा हल न हुआ। ऐ दर्द बता कुछ तू ही बता, अब तक ये मअमा हल न हुआ। हम सब में दिल बेताब नहा, या ऑफ दिल बेताब हम। मैं हैरत व हसरत का मारा खामोश खड़ा हूँ साहिल पर। मैं हैरत व हसरत का मारा खामोश खड़ा हूँ साहिल पर। दरियाए मोहब्बत कहता है, आ कुछ भी नहीं पाया अब हम। लाखों ही मुसाफिर चलते हैं, मंजिल पे पहुंचते हैं दो एक। ऐ अहले ज़माना कदर करो, नायाब न हो कामयाब हम। लाखों ही मुसाफिर चलते हैं, मंजिल पे पहुंचते हैं दो एक। ऐ अहले ज़माना कदर करो, नायाब न हो कामयाब हम। मुर्गाने कफस को फूलों ने ऐशाद, ये कहला भेजा है, आ जाओ जो तुमको आना है, ऐसे में अभी शादाब हम। मुर्गाने कफस को फूलों ने ऐशाद, ये कहला भेजा है, आ जाओ जो तुमको आना है, ऐसे में अभी शादाब हम। पहला शेर है, उसकी तशरीह। शायर शाद अजीम आबादी इस मतले के शेर में सनद ताला का इस्तेमाल करते हुए फरमाते हैं कि हम जैसे लोग अब नायाब हैं। अगर मुल्कों मुल्कों हम जैसे लोगों की तलाश की जाए तो हम कहीं मिलने वाले नहीं हैं। ऐ दोस्तों, हम वो ख्वाब हैं जिसकी ताबीर सिर्फ हसरत व गम है। यानी अहले इल्म, अहले कलम, शायर, अदीब, फनकार जो अपने ज़माने के मीरास होते हैं, अब नायाब हैं। इसलिए उनकी सोहबत इख्तियार करना, उनको ढूंढना और उनकी इज्जत अफजाई करना मुल्क वालों का काम है। दूसरे शेर, ऐ दर्द बता कुछ तू ही बता, अब तक ये मम्मा हल न हुआ। हम सब में दिल बेताब नहा, या ऑफ दिल बेताब हम। शायर ख्वाजा शाद अजीम आबादी इस शेर में अपने दर्द गम से मुखातिब होकर फरमाते हैं, जो दर्द गम शायर हिजर विसाल यार की वजह से झील रहे हैं, अब तो ही बता कि हकीकत क्या है। अब तक की बात वाजिया नहीं हुई। क्या हम में बेताब दिल छुपा हुआ है, या हम खुद एक बेताब दिल की तरह हैं। यानी अब मुझे बेचैनी और बेताबी की इंतहा है, और उस बेताबी और बेचैनी की वजह समझना मुश्किल हो गया है। मैं हैरत व हसरत का मारा खामोश खड़ा हूं साहिल पर। दरियाए मोहब्बत कहता है, आ कुछ भी नहीं पाया अब हम। शायर शेर में फरमाते हैं कि मैं मोहब्बत के दरिया के किनारे खामोश खड़ा हूं,
اور بڑی حسرت اور حیرانی سے دریائی محبت کو غور سے دیکھ رہا تھا کہ میں اس دریا میں تیرنے سے تو رہا، میں سوچ رہا تھا کہ یہ میرے بس کی بات نہیں ہے کہ میں اس میں تیر سکوں، لیکن دریائی محبت نے مجھے خود اپنی طرف بلایا اور کہا کہ گھبراؤ نہیں، مجھ میں اتنا پانی نہیں ہے کہ تم پیدل مجھے پار نہ کر سکو۔ گویا میرا گمان غلط ثابت ہوا، دریائی محبت اتنا گہرا نہیں نکلا جتنا میں سمجھتا تھا۔ لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں، منزل پہ پہنچتے ہیں دو ایک، اے اہل زمانہ قدر کرو نایاب نہ ہوں کامیاب ہم۔ شاعر شاد عظیم آبادی شعر میں فرماتے ہیں کہ چلنے کو تو لاکھوں مسافر چلتے ہیں، منزل کی جانب اپنا سفر سبھی شروع کرتے ہیں، لیکن منزل پر پہنچنے والے صرف ایک دو ہی ہوتے ہیں، اور ہم منزل کو پانے والوں میں سے ہیں۔ اے زمانے والو ہماری قدر جانو، ہم تو پہلے ہی کامیاب ہیں، کہ ایسا نہ ہو کہ ہم نایاب ہو جائیں۔ شاعر شاد عظیم آبادی نے یہاں ایک بڑے نقطہ کی طرف توجہ مبذول کرائی ہے کہ اہل علم فن کی زمانہ قدر نہیں کرتا، جو اہل علم فن کے کمال تک پہنچتے ہیں ان کی قدر کی جانی چاہیے، کیونکہ اہل علم فن بہت کم کامیاب ہوتے ہیں۔ اس لیے شاعر فرماتے ہیں کہ ہماری قدر کرو، ایسا نہ ہو کہ اہل علم فن کامیاب ہو جائے۔ مرغان قفس کو پھولوں نے اے شادی کہلا بھیجا ہے، آ جاؤ جو تم کو آنا ہے ایسے میں ابھی شاداب ہم۔ شاعر شاد عظیم آبادی شعر میں اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ پنجرے میں قید پرندوں کو پھولوں نے یہ پیغام بھیجا ہے کہ اگر تمہیں آنا ہے تو آؤ، کہ ہم تمہارے لیے ابھی شاداب ہیں، کھلے ہوئے ہیں۔ غریب الوطن اور قید میں مسحور مجبوروں کو ان کے پیارے بلا رہے ہیں کہ وہ ان کے انتظار میں بیٹھے ہیں، مگر اگر وہ اب بھی نہ آئے تو کیا پھر ان کے مرنے کے بعد آئیں گے۔